नाज़रीन, मौलाना का जो है रवैया, बद इखलाकी, गुस्सा और बदजुबानी, गालम गलूच, और ये उनका जायज़ है और बनता भी है, क्योंकि मौलाना साहब से जिन लोगों ने वादे किए थे, मुआहदे किए थे कि आप इन तमाम सियासी जो पार्टीज़ हैं इनको इकट्ठा करें, इनको आपस में अल्फी लगाएं, इनको जोड़ें, हम आपको जो है ना पाकिस्तान का जो मुस्तकबिल का सदर है, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, वो बनाएंगे। जिस बंदे ने मौलाना साहब से वादा किया था, अब वो बंदा इस मुल्क पाकिस्तान में या ओहदे पर नहीं रहा। अब एयरपोर्ट्स पर भी अगर नज़र रखें तो वो तकरीबन भाग चुका होगा। अब मौलाना साहब जो है उनके साथ जो वादे वफा नहीं हुए, उनका गुस्सा जो है अब यूथ पर निकाल रहे हैं। आपको याद होगा कि 120 दिन का जो धरना था इमरान खान का, उसी दौरान मौलाना फजलुर रहमान के जो लहजा है और गालम गलूच था स्पेशली ख़वातीन से मुतालिक, वो भी आप देख लें, और जो परसों का उसका बयान है यूथ से मुतालिक, वो भी आप देख लें। इंतहाई बदजुबानी और इंतहाई ख़राब लहजा बद इखलाकी के ज़ुमरे में आता है, और स्पेशली उस बंदे को जो अपने आप को 5 लाख उलमा का इमाम क्लेम करता है। तो हमारी उसके जो फॉलोअर्स हैं उससे भी उम्मीद है कि मौलाना साहब के इस बयान पर मजम्मत करेंगे और तनकीद करेंगे, और कुछ लोग मौलाना के इस बद इखलाकी को डिफाइंड भी कर रहे हैं। और क्या जो हमारा दुनिया का सबसे बड़ा और सच्चा मजहब है, क्या इस बात की इजाज़त देता है कि एक बहुत बड़े आलिम को इस तरह का लहजा, इस तरह की बद इखलाकी अपनानी चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। और कुछ लोग बदनसीब लोग मौलाना के ऐसे बयान को डिफाइंड कर रहे हैं, और जैसे जिन्नाह कन्वेंशन पर एक मुजरा हुआ था, और ये वही लोग हैं जो पीटीआई के जलसों में जो मुख्तलिफ किस्म के रक्स होते थे उस पर तनकीद करते थे। लेकिन जिन्नाह कन्वेंशन के मुजरे को, जो कि सरकारी सतह पर हुआ था, जिस पर 75 करोड़ रुपए लागत आई थी, जानबूझकर पाकिस्तानी कौम के 75 करोड़ रुपए ज़ाय किए, और आते ही इन्होंने तालाब पर 8 करोड़ और मुजरा और इनकी अयाशियाँ और गैर मुल्की टूर, आते ही इनकी अयाशियाँ शुरू हो गई। और जो पाकिस्तान की इकोनॉमी ग्रोथ रेट थी जो 6% पर चली गई थी, अब उसको नीचे लाकर -1 पे ला खड़ा किया है। अब अवाम जो है, जो इस पर रिएक्शन आ रहे हैं अवाम के, वो पॉलिटिशियंस को कोस रहे हैं। और जिन लोगों ने मौलाना फजलुर रहमान साहब से वादे किए थे कि आप मैदान में आएँ, आप इस इत्तेहाद का हिस्सा बने, आप इत्तेहाद के भी प्रेसिडेंट बन जाएं, यानी सदर बन जाएं, पीडीएम के अब वो सदर हैं, और जो ही रिजीम चेंज ऑपरेशन कामयाब होगा, नो कॉन्फिडेंस मोशन जो ही कामयाब होगी, हम आपको जो है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बना देंगे। लेकिन वो वादे वफा पूरे नहीं हुए, जिन्होंने वादे किए थे वो चले गए। अब मौलाना साहब गुस्सा निकालें तो कैसे पे निकालें, अब उनको समझ नहीं आ रही। ये देखें कि मुल्क की जो कंडीशन है इस वक्त वो कहाँ पे है। मुल्क इस वक्त जनरल इलेक्शन जो है वो डिमांड कर रहा है। पाकिस्तान की जो अवाम है, पाकिस्तान की जो मौजूदा सिचुएशन बनी हुई है, इस वक्त जनरल इलेक्शन नागुज़ीर हो चुके हैं। जैसा कि आपको पता है कि इमरान खान साहब पंजाब और केपी के असम्बली डिसॉल्व करने का जो है ना उन्होंने ठान लिया है, वो ऐलान भी कर चुके हैं। और ये जो है 15 अगस्त तक उन्होंने जो भी कार्रवाई करनी है इस मामले पर कर लें, अदरवाइज देर हो जाएगी। क्योंकि मार्च में जो है, अप्रैल में वो रमज़ान आ रहा है, रमज़ान में इलेक्शन हो नहीं सकते, तो उससे 3 महीने पहले, क्योंकि जब अनाउंस होंगे तो 3 महीने पहले इलेक्शन हो जाने हैं, तो उनको 10, 12, 14 या 15 अगस्त पर से पहले अपना जो लाहे अमल है वो अपना लेना चाहिए। और पंजाब असम्बली, केपी के असम्बली जो है वो डिसॉल्व करनी है या नहीं करनी, उस पर जो है इमरान खान को अपनी स्ट्रेटेजी है वो बना लेनी चाहिए। अब आते हैं मौलाना के जो बयान है उसकी तरफ। पीटीआई ने मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ FIR दर्ज कराने का फैसला किया है, और ये बनता भी है, क्योंकि अब मौलाना के जो हमले हैं, गालम गलूच है, वो पहले की निस्बत अब बढ़ती जा रही है। अब मौलाना को जो लोग गाइड कर रहे हैं वो मौलाना की शख्सियत को, मौलाना की जो
اور مولانا کا جو موجودہ مقام ہے اس کو ڈیمیج جو ہے نا کیا جا رہا ہے، اس کو غلط لوگ گائیڈ کر رہے ہیں اور مولانا صاحب اس پر عمل کر رہے ہیں۔ اور یہی مولانا صاحب عمران خان پر الزام لگاتے رہے ہیں کہ وہ جو ہے نا گالم گلوچ کرتا ہے، حالانکہ ہم نے کبھی نہیں سنا۔ سومرو کا بیان ہم نے سنا، اس نے عمران خان کی ماں کو گالی دی، مرحومہ جو بیچاری اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں اس کو گالی دی۔ کبھی بھی مولانا نے نہیں کہا کہ سومرو نے غلط جو ہے نا الفاظ بولے ہیں۔ اب مولانا صاحب نے غلط الفاظ بولے، بد زبانی کی۔ مولانا کے کارکن نے کبھی نہیں کہا کہ مولانا کا یہ بیان غلط ہے، ہم اس کی جو ہے نا مذمت کرتے ہیں، الٹا اس کو ڈیفائن کر رہے ہیں، جیسے جناح کنونشن میں ہونے والے مجرم کو ڈیفائن کیا تھا۔ تو یہ آتی ہے شخصیت پرستی میں، یہ چیز جہالت میں آتی ہے۔ اگر اسی 2022 میں بھی اگر پرسنلزم ختم نہ ہوا تو ہماری جو قوم ہے وہ اخلاقی پستی کا شکار ہو جائے گی، جو کہ اب بھی کچھ نہ کچھ طبقے ہیں جو اخلاقی پستی کا شکار ہیں، اس سے نکلنا چاہیے۔ ہماری بدنامی ہو رہی ہے، ہمارا معاشرہ جو ہے کسی اور طرف جا رہا ہے۔ ظاہر ہے مولانا کا جو موجودہ بیان ہے عوام کا رد عمل تو آنا ہے، آ بھی رہا ہے۔ مولانا کی جو سیاست ہے وہ تو ختم ہو چکی ہے اس اتحاد کے بعد، بجائے اس کے کہ اپنی جو مری ہوئی ساکھ ہے وہ بچانے کے مزید عوام میں ہے، مولانا صاحب اپنی جو ساکھ ہے وہ ڈیمیج کر رہے ہیں، خراب کر رہے ہیں۔ تو اس پر مولانا صاحب کو سوچنا چاہیے۔ FIR تو کٹنی ہے، کیونکہ اب خواتین جو ہیں صرف یوتھ PTI خواتین نہیں بلکہ پاکستان کی جو بھی مہذب خواتین ہیں، چاہے PTI سے ہیں، نون لیگ سے ہیں یا پیپل پارٹی سے ہیں، وہ مولانا کے اس بیان کو جو ہے اس کی مذمت کرتی ہیں اور کنڈیم کرتی ہیں، اور باقاعدہ طور پر خواتین کا احتجاج شروع ہونے سے پہلے مولانا کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اس کو عدالت کے کٹہرے میں لانا چاہیے، اور سپریم کورٹ سے التجا ہے کہ وہ از خود نوٹس لیں مولانا کے اس لہجے پر، بد اخلاقی پر اور کردار کشی کرنے پر، کیونکہ سیاسی جو لڑائی ہے وہ سیاست تک محدود رہنی چاہیے، ذاتیات پر حملے نہیں ہونے چاہیے۔ تو امید ہے اس پر سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے وہ عمل کرے گی اور نوٹس بھیجے گی، مولانا کو اس قسم کی جو بد اخلاقی ہے اس سے روکے گی۔ تو ناظرین، مولانا کے غصے اپنی جگہ، وہ غصے نکال رہے ہیں مختلف قسم کے۔ تو میرا خیال ہے کہ مولانا صاحب کو اپنی پوری جو PDM ہے اس کو سامنے بٹھا کر اس کے گلے لگ کر رونا چاہیے اور ان کو کوسنا چاہیے جنہوں نے ان سے وعدے کیے تھے اور وعدے وفا نہیں ہوئے، وہ چپکے سے نکل گئے پاکستان کو ایک دلدل میں دھکیل کر، مولانا صاحب کی سیاست کو دفن کر کے، نون لیگ کی سیاست کا جو جنازہ نکال کے زرداری صاحب تماشا دیکھ رہے ہیں۔ وہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں تو ہماری سیاست ختم ہو چکی ہے، لیکن ہماری جو صوبائی سیاست ہے اس کو تو ہم بچا لیں، تو لہٰذا زرداری صاحب تماشا دیکھ رہے ہیں۔ وہ بھی چاہتے ہیں کہ نون لیگ اور مولانا فضل الرحمان کا جو سیاسی کیریئر ہے وہ ختم ہو جائے۔ بلاول کا آپ نے جلسہ دیکھا، یوم تاسیس میرے خیال تھا یا کچھ اور، تو انہوں نے بیان میں کہا کہ محترمہ بے نظیر شہید کے خلاف کس نے فتوے دیے، کس نے سازش کی؟ تو فتوے مولانا صاحب نے دیے تھے، اور محترمہ بے نظیر کی جو حکومت الٹنے کی سازش تھی وہ نواز شریف صاحب نے کی تھی، جس سے آپ کا اتحاد ہے۔ تو آپ بیان دینے سے پہلے، بیان بازی کرنے سے پہلے کم از کم سوچ تو لینا چاہیے کہ آپ بول کیا رہے ہیں اور کس کو ہٹ کر رہے ہیں۔ آپ انہی کو ہٹ کر رہے ہیں جن کا آپ حصہ ہیں، تو اس پر بھی یہ بھی عوام دیکھ رہی ہے، اس پر آپ کو شرم نہیں آتی؟ جنہوں نے محترم بے نظیر بھٹو کی نازیبہ تصاویر ہیلی کاپٹر سے گرائی تھی، اور آپ اس کا شہید کا بیٹا ہوتے ہوئے آپ کو شرم نہیں آ رہی؟ ڈوب کر مر جانا چاہیے ایسے بیٹوں کو۔ تو ناظرین، آپ تک کے لیے اتنا ہی، مزید اگلے ویلوگ میں، تب تک اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔